अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अंडरग्राउंड न्यूज़ के साथ मैं हूं मिशाल अरशद। अब रुक करते हैं अहम खबरों की तरफ। खतीब आजम मौलाना नवीद शाह कुरान व हदीस की रोशनी में रोजे का मकसद बयान कर रहे हैं। मजीद जानते हैं इस वीडियो में। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन हबीबिना व हबीबि रब्बिल आलमीन, अम्मा बाद। इंतहाई मोहतरम दोस्तों, भाइयों बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के फजल करम से रमज़ानुल मुबारक बिल्कुल करीब आ गया है। अल्लाह ताला की रहमतों का, बरकतों का महीना कि जिसमें जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला इसमें हम रोज़े रखेंगे, तरावी पढ़ेंगे, कुरान पाक की तिलावत करेंगे। लेकिन एक बात की तरफ ध्यान रखना ज़रूरी है कि हम रोज़ा रखें तो ये समझ कर रखें कि इसका मकसद क्या है। क्योंकि अगर कोई काम किया जाए लेकिन उसके मकसद का पता ना हो, उसके बारे में आदमी ये जानने की कोशिश ना करे कि इसको मैं क्यों कर रहा हूँ या इसका एंड रिजल्ट क्या होगा और इससे मुझे क्या चीज़ अचीव करनी है, तो वो एक हासिल और बेमाना एक एक्सरसाइज हो जाती है। तो इसलिए रोज़े का मकसद और उसकी फ़िलासफ़ी को हमें हर वक्त अपनी निगाहों के सामने रखना चाहिए। तो उलमा ने इस सिलसिले में ये फरमाया है कि इंसान दो चीज़ों का मजमूआ है, एक इसका जिस्म है और दूसरी रूह है। जिस्म हमारा मट्टी से है। अगर इंसानी जिस्म का तज्जिया किया जाए तो आप इसमें देखेंगे कुछ हिस्सा इसमें आपको कॉपर मिलेगा, कोई इसमें आयरन मिलेगा, कोई फास्फोरस मिलेगा, कुछ हिस्सा कुछ परसेंटेज पोटाशियम की होगी। इस तरह की चीज़ें जो हैं वो इंसानी जिस्म के अंदर पाई जाती हैं। कुछ पानी होगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें ज़मीन से ताल्लुक़ रखती हैं, ज़मीन से आने वाली हैं। लेकिन इसके साथ साथ इंसानी जिस्म के अंदर एक मलकूती चीज़ भी मौजूद है जो कि बराह रास्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से है, जिसको रूह कहते हैं। तो इंसान दो चीज़ों का मुरक्कब है, जिस्म और रूह। तो जिस्म के तकाजे जो हैं वो और हैं, रूह के तकाजे और हैं। जिस्म के सारे तकाजे वो मिट्टी से पूरे हो जाते हैं। हमारी खुराक जो भी है, सब्जियां, दालें, गोश्त वगैरह, ये अल्टीमेटली ये सारे का सारा ज़मीन से पैदा होता है और हमारे जिस्मानी खुराक के लिए ये काफ़ी है। बाकी जहाँ तक रूहानी खुराक का और रूह के तकाज़ों का ताल्लुक़ है तो वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से है, वो आसमानों ही से आती है। तो मगरब का फ़लसफ़ा लेकिन ये है कि इंसान बस ये जिस्म है और ये जिस तरह दीगर जानवर हैं इसी तरीके से ये भी जानवर है। ये खाए पिए, ऐश करे, बच्चे पैदा करे, मौज मस्ती करे और जैसे चाहे अपनी ज़िंदगी गुजारे। 5 दिन कमाए और हफ्ते में 2 दिन उनको उड़ाए, शराब खानों में जाए, क्लबों में जाए, पबों में जाए, जहां मर्जी जाए, हॉलीडे पे जाए, जैसे चाहे वो अपनी ज़िंदगी गुजारे और वो इस सिलसिले में आज़ाद है, कोई उस पर कदगन नहीं लगाई जा सकती। लेकिन इस्लाम का फ़लसफ़ा ये है कि तू इंसान जानवरों की तरह नहीं है, तू भी अल्लाह की मखलूक है। इसमें तो जानवरों के साथ तू मुश्तरक है मखलूक होने में, लेकिन इसके साथ साथ ये भी है कि तेरे अंदर अकल है, शऊर है, अल्लाह ने तुझे इल्म अता किया है, इसलिए तू एक रिस्पॉन्सिबल और जिम्मेदार मखलूक भी है। तो तुम्हें इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अताअत करनी है और अपनी ज़िंदगी को उसके अहकामात के मुताबिक गुजारना है। लेकिन जैसे मैंने अर्ज़ किया कि इंसानी जिस्म के जो तकाजे हैं ये जोर लगाते हैं और इंसान को, उसकी रूह को, उसके ज़मीर को अपने कंट्रोल में करने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवात मिनन निसा वल बनीन वल कनातीरिल मुक़ंतरति मिनज़ ज़हबि वल फ़िज़्ज़ति वल ख़ैलिल मुसव्वमति वल अनआमि वल हर्स। के इंसानों के लिए, लोगों के लिए महबूब बना दिए गए हैं दिल पसंद चीज़ों की मोहब्बत। तो उसमें ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवात मिनन निसा, औरतें, वल बनीन, औलाद, वल कनातीरिल मुक़ंतरा, और सोने और चांदी के ढेर, यानी दुनियावी मालो असबाब। ये सारी चीज़ों की मोहब्बत इंसान की फितरत में मौजूद है, ये नेचुरल है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन इसको कंट्रोल होना चाहिए, किसी चीज़ के मातहत इसको होना चाहिए। ये जानवरों की तरह अलल टप और बेशुतरे बेमुहार की तरह नहीं होना चाहिए कि इंसान अपनी मर्जी से जो चाहे करता रहे। तो अब इन ख्वाहिशात को कंट्रोल करने के लिए
تاکہ انسان اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کے راستے پر چل سکے۔ تو ان خواہشات کو کنٹرول میں لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بندوبست کیا ہے۔ اور دوسری چیز جو اللہ کے راستے سے انسان کو روکتی ہے وہ اس کے ذہن میں آنے والے شکوک و شبہات ہوتے ہیں کہ بات کلیئر نہیں ہوئی، بات سمجھ نہیں آئی کہ اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتا کیا ہے، تو اس کا بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بندوبست کیا ہے۔ تو انسانی خواہشات پر کنٹرول اور بریک لگانے کے لیے، تاکہ یہ دنیا کے اندر فساد نہ پھیلائے، اپنی من مرضی نہ کرتا پھرے، دنیا کو تباہ نہ کرتا پھرے، لوگوں کے حقوق نہ لوٹتا پھرے، یہ ملاوٹیں نہ کرتا پھرے، 2 نمبر چیزیں نہ بازار کے اندر بیچتا رہے، لوگوں کے مال نہ ہتھیاتا رہے، تو یہ بریک لگانے کے لیے، خواہشات کو کنٹرول کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے روزے کا میڈیم رکھا ہے۔ اور انسان کے شکوک و شبہات کو دور کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نزول قرآن فرمایا ہے۔ روزے کے بارے میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے جس طرح کہ تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے۔ کیوں؟ کیا مقصد ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ یہ پرہیزگاری ہی میرے دوستوں، بھائیوں، بہنوں، یہ وہ کنٹرول ہے، یہ وہ بریک ہے کہ جو ہمیں اللہ کی نافرمانی کے راستے پر چلنے سے روکنے والی ہے۔ یہی چیز دراصل تقویٰ ہے، اور روزے کا مقصد یہی بتایا گیا کہ تم تقویٰ حاصل کرو۔ اور دوسری چیز جو صراط مستقیم پر چلنے میں مانع ہوتی ہے وہ ہے شکوک و شبہات، تو ان کو دور کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نزول قرآن فرمایا، اور سورہ البقرہ کے شروع ہی میں واضح فرما دیا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ الف لام میم یہ کتاب ہے جس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں ہے، یہ بلکہ شکوک و شبہات کو دور کرنے والی ھدی للمتقین، یہ گائیڈنس ہے، یہ رہنمائی ہے۔ جہاں تمہیں شک ہو، جہاں تمہیں ڈاؤٹ ہو، جہاں تمہیں کچھ پتہ نہ چلے کہ کس راستے پر چلنا ہے، تو یہ کتاب تمہیں وہ راستہ دکھانے والی ہے۔ اور کس کو دکھائے گی راستہ؟ متقین کو۔ جو روزے کا مقصد بھی یہ ہے کہ تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو، اور پھر جب تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو گیا تو اب اگر کوئی شکوک و شبہات آتے ہیں تو ان کو دور کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ساتھ کتاب بھی دے دی ہے۔ اور ان دونوں چیزوں کا تعلق رمضان کے ساتھ ہے۔ روزے بھی رمضان المبارک میں رکھے جاتے ہیں، اور نزول قرآن بھی رمضان کے مبارک مہینے میں ہوا۔ تو اگر ہم روزے کے اس مقصد کو ذہن میں رکھیں کہ یہ ہمیں سیلف کنٹرول سکھاتا ہے، اپنی خواہشات کے اوپر روک لگانا سکھاتا ہے، کہ ہماری خواہشات بیسیکلی جو ہے انسان کی 2 ہی مضبوط خواہشات ہوتی ہیں جو اس کو گناہ کے راستے پر لے جاتی ہیں۔ ایک اس کے شکم کی خواہش یعنی پیٹ کی خواہش، اور دوسری فرج کی خواہش، جو انسان کو دوسرے غلط راستوں کی طرف لے جاتی ہے۔ تو ان دونوں ہی کو روزے کی حالت میں ممنوع قرار دیا گیا کہ تم ان کو جائز طریقے سے بھی، شکم کی خواہش کو بھی اور فرج کی خواہش کو بھی تم پورا نہیں کر سکتے، تاکہ یہی چیزیں تمہارے کنٹرول میں آ جائیں۔ تو جب تم رمضان میں تقریباً 720 گھنٹے کی یہ ایکسرسائز کرو گے، اپنے آپ کو سیلف کنٹرول سکھاؤ گے، اور راتوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے قیام کرو گے، تو امید ہے کہ تمہارے اندر یہ اپنے اوپر کنٹرول کرنا، شہوات کے اوپر جو ہے وہ غالب آنا جو ہے وہ تمہارے لیے ممکن ہو جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں روزے کے اس مقصد کو سمجھنے کی اور اس کو اچیو کرنے کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے انڈر گراؤنڈ نیوز۔